अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल उबूर कुलज़ूम के बाद बनी इसराइल का पहला मुतालबा बनी इसराइल का जो मूसा अलैहिस्सलाम से किया उन्होंने। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल ने सलामती के साथ जब दरिया नील को पार करके बयाबान शोर से होते हुए सेना की राह ली, पूरे सेना के बुत गदों में परस्तार सनम बूतों को पूजा में मशगूल थे। बनी इसराइल ने यह मंजर देखा तो कहने लगे, मूसा हमको भी ऐसे ही माबूद बना दे ताकि हम भी इसी तरह उनकी परस्तिश करें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कौम की ज़ुबान यह मुशरिकाना मुतालबा सुना तो बहुत ज़्यादा नाराज़ हुए और बनी इसराइल को डांटा, आर लगाई और मलामत की कि बदबख्तों, अल्लाह वाहिद की परस्तिश छोड़कर बूतों की पूजा पर माइल हो, अल्लाह की इन तमाम नियामतों को फरामोश कर बैठे हो जिनका मुशाहिदा अपने आँखों से कर चुके हो। बनी इसराइल पर अल्लाह के इनाम। तूरे सेना में जैसे ही पहुँचे, यहाँ शदीद गर्मी थी, दूर दूर तक सब्ज़ा और पानी का पता न था। बनी इसराइल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फरियाद करने लगे। तब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बारगाह इलाही में इल्तिजा की और वही इलाही ने उनको हुक्म दिया कि अपना आसा ज़मीन पर मारो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने तामील इरशाद की तो फ़ौरन 12 सूत उबल पड़े और बनी इसराइल के 12 कबीलों के लिए जुदा जुदा चश्मे जारी हो गए। पानी के इस तरह फराहिमी के बाद बनी इसराइल ने भूख की शिकायत की। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर रब्बुल आलमीन से दुआ की। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल हुई और ऐसा दुआ की जैसे रात बीत गई, सुबह हुई तो बनी इसराइल ने देखा कि ज़मीन और दरख्तों पर जगह जगह सफ़ेद ओले के दाने की तरह शबनम की सूरत में आसमान से कोई चीज़ बरस कर गिरी है। खाया तो निहायत ही शीरी हलवे के मानिंद थी। यह मन था और दिन में तेज़ हवा चली और थोड़ी देर में बैरों के गोल ज़मीन पर उतरे और फैल गए। बनी इसराइल उनको भूनकर बटेरों के गोल झुंड के झुंड ज़मीन पर उतरे और फैल गए। बनी इसराइल उनको भूनकर खाने लगे। ये सलवा था। बनी इसराइल ने गर्मी, शिद्दत और सायादार दरख्तों और मकान की राहत मैसर न होने की शिकायत की तो फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की जो कबूल हुई और आसमान पर बादलों के पड़े बनी इसराइल पर साया फिगन हो गए। बनी इसराइल जहाँ भी जाते बादल साया फिगन रहते। बनी इसराइल की नाशुक्री अल्लाह ताला की इन इनाम व इकराम का बनी इसराइल का शुक्र तो क्या अदा करते। एक दिन जमा होकर कहने लगे, मूसा अलैहिस्सलाम, हम रोज़ रोज़ एक गिज़ा खाते हैं, घबरा गए हैं, हमको इस मन और सलवा की ज़रूरत नहीं है। लन नस्बिर अला ताअमिन वाहिदिन फदउ लना युखरिज लना रब्बका बित्तामिन। क्या है कि आप दुआ कीजिए हमारे रब से, हम एक तरह के खाने पर सब्र नहीं कर सकते। अपने रब से दुआ करो, वो हमारे लिए ज़मीन से बाकला, खीरा, केकरी, मसूर, लहसुन, प्याज जैसी चीज़ें उगाए ताकि हम खूब खाएं। जवाब में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या तुम बेहतर और उम्दा चीज़ के बदले में घटिया चीज़ के ख्वाहिशमंद हो? किसी शहर में जा क़याम करो, बिलाशुबा वहाँ सब कुछ मिल जाएगा जिसके तुम तलबगार हो। ये सूरह बकरा आयत नंबर 61 का मफ़हूम है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह का वादा था कि जब बनी इसराइल गुलामी से आज़ाद हो जाएंगे तुमको शरीयत दी जाएगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वही इलाही के इशारे के तौर पर पहुँचे और वहाँ इबादत इलाही के लिए एतकाफ़ किया। हमने मूसा अलैहिस्सलाम से 30 रातों का वादा लिया, फिर 10 रातें बढ़ाकर उसे 40 का चिल्ला पूरा किया और इस तरह परवरदिगार के हुजूर में मैंने मुकर्रर मियाद 40 रातों की मियाद पूरी हो गई।
سورہ آراف آیت نمبر 142۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام طور پر چلے گئے، کشی کے لیے تشریف لے گئے، جب چلا کے لیے طور پر تشریف لے گئے تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی ہارون سے کہا، تو میرے پیچھے میرے قوم میں اب میرا نائب رہنا، ان کی اصلاح کا خیال رکھنا اور مفسدوں کی راہ پر نہ چلنا۔ سورہ اعراف آیت نمبر 42 کے مفہوم ہے۔ تجلی جب چلا پورا ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ہم کلامی کا شرف بخشا۔ وہ پکار اٹھے، پروردگار مجھے اپنا جمال دکھا کہ تیری طرف نظر کر سکوں۔ حکم ہوا، تو مجھے نہیں دیکھ سکتا، لن ترانی، تو نہیں دیکھ سکے گا، اگر ہاں اس پہاڑ کی طرف دیکھ لی، اگر یہ تجلی حق کی تاب لے آیا اور اپنی جگہ ٹکا رہا تو مجھے دیکھے گا۔ پھر جب اس کے پروردگار نے تجلی کی تو اس تجلی نے پہاڑ کو ریزہ ریزہ کر دیا اور موسیٰ علیہ السلام گش کھا کر گر پڑے۔ جب افاقہ ہوا، موسیٰ علیہ السلام ہوش میں آئے تو بولے، اللہ تیری ذات پاک ہے، تقدیس میں ہوں، ہر طرح کی تقدیس تسبیح تیرے حضور توبہ کرتا ہوں اور سب سے پہلے یقین کرنے والوں میں سے ہوں۔ یہ بھی سورہ اعراف آیت نمبر 143 کا مفہوم ہے۔ اس راز و نیاز کے بعد موسیٰ علیہ السلام کو تورات عطا کی گئی اور ہم نے ان کے لیے تورات کے تختوں پر ہر قسم کے نصیحت و احکام میں سے ہر شے کی تفصیل لکھ دی ہے۔ بس اس کو قوت کے ساتھ پکڑا اور اپنے قوم کو حکم دیا کہ وہ ان میں اچھی باتوں کو اختیار کرے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تورات میں عطا ہوئی اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیا گیا کہ یہ ہمارا قانون یہی ہے کہ جب کوئی قوم ہدایت پہنچنے اور ان کی صداقت پر دلالت اور روشن حجت آ جانے کے باوجود بھی سمجھ سے کام نہیں لیتی اور گمراہی باپ دادا کے بت ریت رسم سے قائم رہتی اور اس پر اصرار کرتی ہے، تو پھر ہم بھی ان کے اس گمراہوں میں چھوڑ دیتے ہیں اور ہمارے پیغام حق میں ان کے لیے کوئی حصہ باقی نہیں رہتا۔ اس لیے انہوں نے قبول حق کی استعداد اپنے سرکشی کے بدولت زائل کر دی۔ بنی اسرائیل کی اسی اثنا میں ایک اور عجیب غریب واقعہ پیش آیا، یہ کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کوہ طور پر اعتکاف میں توسیع سے فائدہ اٹھا کر ایک شخص سامری، ان کا نام بھی بتایا جاتا ہے کہ موسیٰ سامری تھا۔ مولانا ابوالکلام آزاد نے وضاحت کی ہے کہ وہ بنی اسرائیل میں سے نہ تھا بلکہ وہ سامری قوم کا فرد تھا، اور سامری اس کا نام نہیں ہے بلکہ اس کی قومیت کی طرف اشارہ ہے، جو مسلمان نہ تھا۔ اسرائیل سے کہا کہ اگر تم وہ زیورات میرے پاس لے آؤ جو تم نے مصر سے مستعار لیے تھے اور پھر واپس نہ کر سکے تو میں تمہارے فائدے کی ایک بات کر دوں۔ بنی اسرائیل نے تمام زیورات سامری کے حوالے کر دیے۔ اس نے ان کو گلا کر گوشالہ بچڑا کا جسم تیار کیا اور پھر اپنے پاس سے ایک مشت خاک ان کے اندر ڈال دی۔ اس ترتیب سے اس میں آثار حیات پیدا ہو گئے اور اس سے بچڑے کی آواز بھائی آنے لگے۔ اب سامری نے بنی اسرائیل سے کہا، موسیٰ سے غلطی ہو گئی، تمہارا معبود تو یہ ہے۔ سامری کی اس ترغیب سے بنی اسرائیل نے اس کی پوجا شروع کر دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ دیکھا تو اسرائیل کو سمجھایا کہ ایسا نہ کرو، یہ تو گمراہی کا راستہ ہے، مگر انہوں نے ہارون کی بات ماننے سے انکار کر دیا اور کہنے لگے، جب تک موسیٰ آ جائے ہم اس سے باز نہ آنے والے ہیں۔ یہاں جب یہ نوبت آ گئی تو اللہ تعالیٰ کی مصلحت کا تقاضا ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس واقعہ سے مطلع کر دیں۔ اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا، موسیٰ علیہ السلام، تم نے قوم کو چھوڑ کر یہاں آنے میں اس قدر جلدی کیوں کی؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، خدایا، اس لیے کہ تیرے پاس جلدی حاضر ہو کر قوم کے لیے ہدایت حاصل کروں۔ اللہ تعالیٰ نے اس وقت ان کو بتایا، جس کی ہدایت کے لیے تم اس قدر مضطرب ہو، اس گمراہی میں مبتلا ہے۔ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ سنا تو سخت رنج و افسوس و ندامت کے ساتھ قوم کی طرف واپس ہوئے اور قوم سے مخاطب ہو کر فرمایا
تم نے کیا کیا؟ مجھ سے ایسی کون سی تاخیر ہو گئی تھی جو تم نے یہ آفت برپا کی؟ یہ فرماتے جاتے تھے اور گیس و غضب میں کانپ رہے تھے، حتیٰ کہ ہاتھ سے تورات کے الواح بھی گر گئے۔ بنی اسرائیل نے کہا کہ ہمارا کوئی قصور نہیں، مصریوں کے زیورات کا جو بوجھ ہم ساتھ لائے تھے پھر رہے تھے، وہ سامری نے ہم سے مانگ کر یہ سوانگ بنا لیا اور ہم کو گمراہ کر دیا۔ شرک منصب نبوت کے لیے ایک ناقابل برداشت شے ہے، اس لیے اور نیز اس لیے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت گرم مزاج تھے۔ انہوں نے اپنے بھائی ہارون کے گردن پکڑ لی اور داڑھی کی جانب ہاتھ بڑھایا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، میرے مطلق خطا نہیں ہے، میں نے ان کو ہر چند سمجھایا مگر انہوں نے کسی طرح نہ مانا اور کہنے لگے، جب تک موسیٰ علیہ السلام نہ آ جائے ہم تیری بات سننے والے نہیں ہیں۔ بلکہ انہوں نے مجھ کو کمزور پا کر میرے قتل کا ارادہ کر لیا تھا۔ جب میں نے یہ دیکھی تو خیال کیا کہ اگر ان سے لڑائی کی جائے اور مومنین کاملین ان کے درمیان جنگ برپا ہو تو کہیں مجھ پر یہ الزام نہ لگا دے کہ میرے پیچھے قوم میں تفرقہ ڈال دیا، اس لیے میں خاموشی کے ساتھ تیرا انتظار کرتا رہا۔ پیارے بھائی، تو میرے سر کے بال نہ نوچ اور نہ داڑھی پکڑ کر چلا، اس طرح دوسروں کو ہنسنے کا موقع نہ دے۔ یہ بھی قرآن کے ایک آیت کا مفہوم ہے۔ ہارون علیہ السلام کے یہ معقول دلیل سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا غصہ ان کی جانب سے پھر گیا اور اب سامری کے جانب مخاطب ہو کر فرمایا، سامری، تو نے یہ کیا سوانگ مچایا؟ سامری نے جواب دیا کہ میں نے ایک ایسی بات دیکھی جو ان اسرائیلیوں میں سے کسی نے نہیں دیکھی تھی، یعنی غرق فرعون کے وقت جبرائیل علیہ السلام گھوڑے پر سوار اسرائیلیوں اور فرعونیوں کے درمیان حائل تھے۔ میں نے دیکھا کہ ان کے گھوڑے کے سم کے خاک میں اثر حیات پیدا ہو جاتا ہے، خشک زمین پر سبزہ اگ آتا ہے، تو میں نے جبرائیل کے گھوڑے کے قدم کے خاک سے ایک مٹھی مٹی بھر لی اور اس خاک کو اس بچڑے میں ڈال دیا اور اس میں زندگی کے آثار پیدا ہو گئے اور یہ بھا بھا کرنے لگے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اچھا، اب تیرے لیے دنیا میں یہ سزا زمین تجویز کی گئی کہ تو پاگلوں کی طرح مارا مارا پھرے گا اور جب کوئی انسان تیرے قریب آئے گا تو اس سے بھاگتے ہوئے یہ کہے گا، دیکھنا، مجھ کو ہاتھ نہ لگانا۔ یہ تو دنیاوی عذاب ہے، اور قیامت میں ایسے نافرمانوں اور گمراہوں کے لیے جو عذاب مقرر ہے وہ تیرے لیے وعدہ الہی کی صورت میں پورا ہونے والا ہے۔ قرآن نے کہا ہے کہ لامساس لامساس موسیٰ سامری کہتا پھرے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے سامری، یہ بھی دیکھ لے کہ تو نے جس گوشالہ کو معبود بنایا تھا وہ اس کی سماعت لگا کر بیٹھا تھا، ہم ابھی اس کو آگ میں ڈال کر خاک کیے دیتے ہیں، اس خاک کو دریا میں پھینک دیتے ہیں۔ مجھ کو اور میرے اس بے وقوف معتقدوں کو معلوم ہو جائے گا کہ تمہارے معبود کی قدر و قیمت اور طاقت و قوت کا یہ حال ہے کہ وہ دوسروں پر عنایت و کرم تو کیا کرتا، خود اپنے ذات کو بھی ہلاکت و تباہی سے نہ بچا سکا۔ غصہ کم ہونے پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے الواح تورات کو اٹھا لیا اور اللہ کی طرف رجوع ہوئے۔ اب بنی اسرائیل کے اس بے دینی اور ارتداد کی سزا اللہ کے نزدیک کیا ہے؟ جواب ملا کہ جن لوگوں نے یہ شرک کیا، کیونکہ ان میں بھی بنی اسرائیل کے اس وقت 3 فرقے ہو گئے تھے، ملکانیہ، یعقوبیہ اور نستوریہ۔ یہ شرک کیا تو ان کو اپنے جان سے ہاتھ دھو لینا پڑے گا۔ نسائی شریف میں کی ایک روایت میں ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل سے کہا، تمہاری توبہ کی صرف ایک صورت مقرر کی گئی ہے، وہ یہ کہ مجرموں کو اپنی جان دے کر اس طرح ختم کرانا چاہیے کہ جو شخص رستہ میں جس سے زیادہ قریب ہے وہ اپنی عزیزوں کو اپنے ہاتھ سے قتل کرے، یعنی باپ بیٹے کو، بیٹا باپ کو، بھائی بھائی کو۔ آخر بنی اسرائیل کو اس حکم کے سامنے سر تسلیم خم کرنا پڑا۔ کافی تعداد میں بنی اسرائیل قتل ہوئے۔ جب نوبت یہاں تک پہنچی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام بارگاہ الہی میں سجدہ ریز ہوئے اور عرض کیا،
یا الہ العالمین اب ان پر رحم فرما کر ان کی خطاؤں کو بخش دے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے قاتل و مقتول دونوں کو بخش دیا، اور جو زندہ ہے اور قصوروار ہے ان کی بھی مغفرت کر دی۔ تم ان کو سمجھا دو، آئندہ شرک کے قریب بھی نہ جائے۔ جب بنی اسرائیل کا یہ جرم معاف کر دیا گیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے فرمایا کہ میرے پاس یہ جو تختیاں ہیں، یہ کتاب ہے، اللہ تعالیٰ نے تمہاری ہدایت اور دینی و دنیاوی زندگی کی کامیابی کے لیے مجھ کو عطا فرمائی ہے۔ یہ تورات ہے، اب تمہارا فریضہ ہے کہ اس پر ایمان لاؤ اور اس کے احکام کی تعمیل کرو۔ بہرحال بنی اسرائیل ہی تھے، کہنے لگے موسیٰ علیہ السلام ہم کیسے یقین کر لیں؟ یہ اللہ کی کتاب ہے، صرف تیرے کہنے سے تو ہم نہیں مانیں گے۔ ہم تو جب اس پر ایمان لائیں گے تو اللہ کو بے حجاب اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے۔ لن نؤمن لک حتی نری اللہ جہرۃ، کہ ہم نہیں مانیں گے، ہم تو جب اس پر ایمان لائیں گے کہ اللہ کو بے حجاب اپنی آنکھوں سے دیکھ لے کلم کھلا، اور ہم سے یہ کہے کہ تورات یہ میری کتاب ہے، تو اس پر ایمان لاؤ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو سمجھایا یہ بیوقوفی کا سوال ہے، ان آنکھوں سے اللہ کو کس نے دیکھا نہیں، جب تم دیکھو گے یہ نہیں ہو سکتا۔ مگر بنی اسرائیل کا اصرار بدستور قائم رہا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ دیکھا تو کچھ سوچ کر ارشاد فرمایا، یہ تو ناممکن ہے کہ تم لاکھوں کی تعداد میں میرے ساتھ کوہ طور پر اس کی تصدیق کے لیے جاؤ۔ مناسب یہ ہے کہ تم میں سے چند سردار ساتھ لے جاتا ہوں، اور اگر واپس آ کر تصدیق کر دے تو پھر تم بھی تصدیق کر لینا، چونکہ تم ابھی گوشالہ پرستی کر کے ایک بہت بڑا گناہ کر چکے ہو۔ اس لیے اظہار ندامت، اللہ سے آئندہ نیکی کے عہد بھی یہ موقع اچھا مناسب ہے۔ قوم اس پر راضی ہو گئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تمام اسباط سے 70 سردار دن کو چن کر ساتھ لے گئے اور کوہ طور پر پہنچے۔ کوہ طور پر ایک سفید بادل کی طرح نور نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو گھیر لیا۔ اللہ تعالیٰ سے ہم کلام شروع ہو گئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بارگاہ الہی میں عرض کیا، تو بنی اسرائیل کی حالت کا دانا و بینا ہے۔ میں اس کی ضد پر 70 آدمی کو انتخاب کر کے لایا ہوں۔ کیا اچھا ہوگا کہ وہ بھی اس حجاب نور سے میری اور تیری ہم کلامی کو سن لے اور قوم کے پاس جا کر تصدیق کرنے کے قابل ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی اور ان کو حجاب نور میں لے لیا گیا، اور انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور رب العالمین کی ہم کلامی کو سنا۔ لیکن جب پردہ نور ہٹ گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام ان سرداروں کے درمیان تھے، سرداروں نے وہیں پر اپنا پہلا اصرار قائم رکھا، جب تک بے حجاب اللہ کو نہ دیکھ لے ہم ایمان لانے والے نہیں۔ ان احمقانہ اصرار و ضد پر غیرت الہی نے ان کو یہ سزا دی کہ ایک ہیبت ناک چیخ اور زلزلہ نے ان کو آ گھیرا اور جلا کر خاک کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب دیکھا تو بارگاہ الہی میں عاجزی کے ساتھ دعا مانگی، الہی یہ بیوقوف اگر بیوقوفی کر بیٹھے تو کیا ہم سب کو ہلاک کر دیں گے؟ اے اللہ اپنی رحمت سے ان کو معاف کر دے۔ حتیٰ کہ حق تعالیٰ شانو نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا کو سنا اور ان سب کو دوبارہ حیات تازہ بخشی، اور پھر جب وہ زندگی کا لباس پہن رہے تھے تو ایک دوسرے کی تازی زندگی کی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے کہ جب تم نے کہا موسیٰ ہم تجھ پر اس وقت تک ایمان نہیں لائیں گے جب تک اللہ کو بے حجاب اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لیں، بس آنکھوں دیکھتے تم کو بجلی کے کرگ نے آ پکڑا، پھر ہم نے تم کو موت کے بعد زندہ کیا تاکہ تم شکر گزار ہو۔ بہرحال جب یہ 70 آدمی دوبارہ زندگی پا کر قوم کی طرف واپس ہوئے تو انہوں نے قوم سے تمام قصہ کہہ سنایا، بتایا کہ موسیٰ علیہ السلام جو کچھ کہتے تھے وہ حق ہے، بلا شبہ وہ اللہ کے قاصد ہے، فرشتہ ہے۔ اب فطرت سلیم کا تقاضا تو یہ تھا کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کا شکر بجلائے اور اس کے فضل و کرم کی فراوانی کے پیش نظر
फरमा दी गई और अबूदियत के साथ इसके सामने सर तस्लीम खम कर देते। मगर हुआ यूं कि उन्होंने अपनी कजरवी को बाकी रखा और अपनी नुमाइंदगी की तस्दीक के बावजूद तौरात को कबूल करने में मुआइंदा वो पेश पर शुरू कर दी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के इरशाद पर कान न धरा। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये देखा तो बारगाह इलाही में रुजू करते हुए कौम को बेराहरूबी का गिला किया। बारगाह इलाही से हुक्म हुआ कि उन नाफरमानों के लिए मैं तुझको एक हुज्जत और अता करता हूँ, वो ये कि जब पहाड़ पर तू मुझसे हम कलाम होता रहेगा, जिस पर तेरी कौम के मुंतखब सरदारों ने हक का मुशाहिदा किया है, इसी पहाड़ को हुक्म देता हूँ कि वह अपने जगह से हटकर साहिबान की तरह बनी इसराइल के सरों पर छा जाए और ज़ुबान हाल से ये ऐलान करे कि मूसा का सच्चा पैगंबर है। मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह का पैगंबर है। तौरात बिलाशुबा अल्लाह की सच्ची किताब है। अगर ये हक व सदाकत का मजहर न होते तो ये अजीमुशान निशान तुम न देखते, जिसका ज़ुहूर कुदरत इलाही के सिवा और किसी तरह मुमकिन नहीं। चुनांचे जो जैसे ही अल्लाह ताला का ये तकवीनी फैसला हुआ, उनके सरों पर मिस्र साहिबान नजर आने लगे और जुबान हाल से कहने लगा कि ए बनी इसराइल, अगर तुम में अकल व होश बाकी है, हक व बातिल की तमीज़ मौजूद है, तो गोश हक से सुनो कि मैं अल्लाह का निशान बनकर तुमको यकीन दिलाता हूँ कि शहादत देता हूँ कि मूसा अलैहिस्सलाम ने बारहा मेरी पीठ पर अल्लाह के साथ हम कलाम होने का शर्फ हासिल किया और तुम्हारे रुश्द व हिदायत का कानून तौरात भी उनको मेरी पुश्त पर ही अता हुआ। ए बनी इसराइल, गफलत व शरकसी मेरी ये हैबत जो तुम्हारे लिए हैरान कुन बन रही है, इस अम्र की शहादत दे रही है कि जब इंसान के सीने में दिल की नरमी सख्ती से बदल जाती है तो फिर वो पत्थर का टुकड़ा बल्कि उससे भी ज़्यादा सख्त बन जाता है। रुश्द व हिदायत पहाड़ हूँ, लेकिन अल्लाह के हुक्म के सामने सर तस्लीम खम किस तरह अबूदियत का मुजाहिरा कर रहा हूँ, मगर तुम हो के अनानियत और खुदी के घमंड में किसी हाल में भी नहीं कि वहाँ से बदल देने के लिए तैयार नहीं। सच है, फिर तुम्हारे दिल सख्त हो गए, सो वो हो गए जैसे पत्थर या उससे भी ज़्यादा सख्त। बनी इसराइल में जब ये निशान देखा तो अब ऐसी वक्त खौफ व दहशत का समरा समझे या आला रूसिल अशहाद अल्लाह के अजीमुशान निशान के मुशाहिदे का नतीजा यकीन कीजिए कि बनी इसराइल तौरात की जानिब मुतवज्जा हुई। मूसा अलैहिस्सलाम के सामने उनके अहकाम की तामील का इकरार किया। तब अल्लाह ताला का फरमान जी शान हुआ कि ए बनी इसराइल, हमने जो कुछ तुमको दिया है उसको मजबूती से पकड़ लो और जो अहकाम में दर्ज है, तख्तियों में, तौरात में दर्ज है, उसके अमल करो ताकि तुम परहेजगार और मुत्तकी बन सको। मगर अफसोस, बनी इसराइल का ये अहद मिसाक हंगामी साबित हुआ और ज़्यादा अरसा तक वो उस पर कारबंद न रह सके। हस्बे अदत फिर खिलाफ वर्जी शुरू कर दी। कुरान अजीज़ ने उन वाक़यात को नहायत मुख्तसर मगर साफ और वाज़ेह नज़म अल्फाज के साथ इस तरह बयान किया है कि जब हमने तुमसे अहद लिया और तुम्हारे सर पर तूर को ऊंचा किया और कहा, जो हमने तुमको दिया है उसको कुव्वत से पकड़ लो और जो कुछ उसमें है उसको याद करो ताकि परहेजगार बनो। फिर उसके बाद तुमने इस तौरात से पीठ फेर ली। बस अगर तुम पर अल्लाह का फजल और उसकी रहमत न होती तो बिलाशुबा तुम नुकसान उठाने वालों में से हो जाते। जब हमने उनको बनी इसराइल को सरों पर पहाड़ बुलंद कर दिया तो उन्होंने यकीन कर लिया कि उन पर गिरने वाला है। जो हमने तुमको दिया है उसको कुव्वत से पकड़ लो और जो कुछ उसमें है याद करो, तुम परहेजगार बन जाओगे। उन आयत में तफसीर के साथ बनी इसराइल ने जब तौरात को कबूल करने में पश्व पेश किया, इनकार कर दिया, तो अल्लाह ताला ने उनके सरों पर तूर को बुलंद कर दिया। इस तरह आयत इलाही का मुजाहिरा करके उनको कबूल तौरात पर आमदा किया। मुक़द्दस अर्ज़ से वह इलाका मुराद है जहाँ पहले कनान कहलाया, फिर फ़लस्तीन। सीना के जिस मैदान में
वो उस वक्त तो बनी इसराइल मौजूद थे। ये सरजमीन फ़लस्तीन से करीब था। उनके बाप दादा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला का वादा था कि वह तुम्हारी औलाद को फिर इस सरजमीन का मालिक बनाएंगे और वो वहाँ फूलेंगे फलेंगे। लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मारिफत, अल्लाह का हुक्म हुआ कि अपनी कौम से कहो कि अर्ज़ मुक़द्दस में दाखिल हूँ और वहाँ के जाबिर व जालिम हुक्मरानों को निकाल कर अदल व इंसाफ की ज़िंदगी बसर करे। हम वादा करते हैं कि फ़तह तुम्हारी होगी और तुम्हारे जालिम दुश्मन नाकाम होंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इससे पहले कि बनी इसराइल को अर्ज़ मुक़द्दस में दाखिल होने के लिए आमादा करते 12 आदमियों को तफ्तीश हाल के लिए भेजा। वो फ़लस्तीन के करीब शहर रिहा में दाखिल हुए और तमाम हालात को बगौर देखा। जब वापस आए तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बताया कि वो बहुत जसीम और रत्नतोष के ज़बरदस्त हैं और बहुत कवि हैकल है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिस तरह तुमने मुझसे उसके मुतालिक कहा है, कौम के सामने न कहना, इसलिए कि अरसा दराज की गुलामी ने उसके हौसले पस्त कर दिए हैं। उनमें शुजाअत, बहादुरी और उलूहियत खतक की जगह बुज़दिली, ज़िल्लत और पस्त हिम्मती ने जगह ले ली है। मगर आखिर यही हुआ कि इस कौम के अफराद थे न माने और खामोशी के साथ कौम के सामने दुश्मन की ताकत का खूब बढ़ा चढ़ा कर जिक्र किया। अलबत्ता सिर्फ वो 2 शख्स यूशा बिन नून और कालिब बिन यफना ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के हुक्म की पूरी तामील की और उन्होंने बनी इसराइल से ऐसे कोई बात न कही जिससे उनको हिम्मत शिकस्त हो। बनी इसराइल ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल से कहा, तुम इस बस्ती में दाखिल हो और दुश्मन का मुकाबला करके उस पर काबिज हो जाओ, अल्लाह तुम्हारे साथ है। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने कौम से कहा, ए कौम, तुम पर जो अल्लाह का एहसान है उसको याद करो। उसने तुम्हें नबी व पैगंबर बनाए, तुमको बादशाह और हुक्मरान बनाया, वो सब कुछ दिया जो जहां में किसी को नहीं दिया। ए कौम, इस मुकद्दस सरजमीन में दाखिल हो जिसको अल्लाह ताला ने तुम पर फर्ज कर दिया है और पुश्त न फेरो कि तुम खसारा और नुकसान उठाने वालों में से बन जाओ। बनी इसराइल ने यह सुनकर जवाब दिया, मूसा, वहाँ तो बड़े बड़े जालिम लोग बसे हैं, हम तो इस वक्त तक इस बस्ती में दाखिल न होंगे जब तक वो वहाँ से निकल न जाए। अफसोस, बदबख्तों ने यह सोचा कि जब तक हिम्मत शुजात के साथ तुम उनको यहाँ से न निकालोगे, ये जालिम खुद कैसे निकल जाएंगे। यूशा और कालिब ने जब ये देखा तो कौम को हिम्मत दिलाई, कहा, शहर के फाटक से गुजर जाना कुछ मुश्किल नहीं, चलो और उनका मुकाबला करो, हमको यकीन है कि तुम ही गालिब रहोगे। इस डरने वालों में से 2 ऐसे आदमी हैं जिन पर अल्लाह ने अपना फजल इकराम किया कि तुम उन जाविरों पर दरवाज़ा की जानिब से दाखिल हो जाओ, पर जिस वक्त तुम दाखिल होंगे तुम बिलाशुबा गालिब रहोगे। अल्लाह पर भरोसा रखो अगर तुम ईमान वाले हो। लेकिन बनी इसराइल पर इस बात का मुतलक असर न हुआ, वो बदस्तूर अपने इनकार पर कायम रहे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ज़्यादा जोर दिया तो इनकार पर इसरार करते हुए कहने लगे, मूसा अलैहिस्सलाम, हम इस शहर में उस वक्त तक दाखिल नहीं होंगे जब तक उसमें मौजूद हर तेरा रब तू और तेरा रब जाओ और उससे लड़ो, हम तो यहाँ बैठने वाले हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने यह जलील और बेहुदा जवाब सुना तो बहुत अफसरदा गमगीन हुए और इंतहाई रंज व मलाल के साथ बारगाह इलाही में अर्ज़ किया, बारे इलाह, मैं अपने और हारून अलैहिस्सलाम के सिवा किसी पर काबू नहीं रखता, सो हम दोनों हाजिर हैं। हम तो हमारे इस नाफरमान कौम के दरमियान जुदाई करके ये तो सख्त नाअहल हैं। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर वही फरमाई कि तुम गमगीन न हो, सारी मैदान में भटकते फिरेंगे और उनको अर्ज़ मुक़द्दस में जाना नसीब न होगा। हमने उन पर अर्ज़ मुक़द्दस को हराम कर दिया। अल्लाह ताला ने कहा, बिलाशुबा उन पर अर्ज़ मुक़द्दस का दाखिला 40 साल तक हराम रहेगा। इसी मुद्दत में ये इसी मैदान में भटकते फिरेंगे। बस तुम नाफरमान कौम पर गम न खा और अफसोस न कर। तूरे सैना को तीह इसलिए कहा जाता है कि कुरान अजीज के लिए कहा है, ये तीहून फिल अर्ज़, वो उसमें भटकते रहे। मूसा हारून अलैहिस्सलाम इसी मैदान में रहना पड़ा और वो भी अर्ज़ मुक़द्दस में दाखिल न हो सके क्योंकि ज़रूरी था कि बनी इसराइल के रुश्त व हिदायत के लिए अल्लाह का पैगम्बर उनमें मौजूद हो। इसलिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ मौजूद थे।
اس کے بعد یہیں سے اپنی تقریر کو ختم کرتی ہوں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔